बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब कुछ बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी एतवार का दिन है और शौकीन दोस्तों के लिए आज एक शौकिया वीडियो बना रहा हूँ। जो दोस्त कहते हैं कि खलील भाई हमें टैडी बर्बरी बकरी का शौक़ करवाएं। आज ना मेरे पर भाई कोई 30 बकरियां हैं ना 20 बकरियां हैं। एक मैंने छोटी सी लाट बनाई है जो नए दोस्तों के लिए सिर्फ 11 बकरियों की लाट है जो सारी माशाल्लाह कन्फर्म प्रेग्नेंट है। और बकरियां ऐसी हैं कि इंशाल्लाह जब आप अपने फार्म पर रखेंगे या अगर आप लेंगे तो इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि खलील भाई आपने हमने अच्छे बकरियां दी थी। तो आप जब रखेंगे सारी माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर है और खूबसूरत लाट मैंने निकाली है। 30 बकरियों की लाट में से 11 बकरियां। अगर ये बकरियां आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आप दोस्त मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे पर भी रब्ता नंबर आपको मेरे दो स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक जना मेरे छोटे भाई अदील का होगा। अगर आप कार्गो करवाना चाहते हैं जल्दी बयाना टोकन लगवाएंगे, खुश नसीब होगा जो इस तरह की बकरियां लेगा। और आज की मेरी इस ऑफ़र से आपने फ़ायदा मेरे पैर भी लाजमी उठाना है। ऐसी लाटें ऐसा रेट आपको बार बार नहीं मिलेगा। जितनी भी मंडी हैं जितने भी पाकिस्तान में फार्म है आप सबका रेट चेक करें, सबकी वीडियो देखें। इंशाल्लाह खलील गोट फार्म का रेट सब फार्म से 5 से 10 हज़ार रुपये सस्ता होगा। सस्ता किस वजह से होगा? क्योंकि मेरे पैर भाई मैं अपने ज़ाती जानवर दिखाता हूँ। लोग क्या करते हैं दूसरों के फार्म पे जाते हैं तो 5-5, 7-7 हज़ार रुपये आपको बकरी देंगे। आप मेरे से डायरेक्ट रब्ता करके आप मेरे से माल लेंगे। इंशाल्लाह से आपको मैंने खुराक भी बतानी है और इनकी वैक्सीन बतानी है। और आप जब अपने शहर में बकरियां लेके जाते तो आपने कौन सी खुराक और वैक्सीन की देनी है। क्योंकि ये मेरा तो बकरियों का दादा परदादा से है। बरोका लोगों से बचें, फराडी लोगों से बचें, अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे तो आपका मेरे पैर भी फार्म कामयाब होगा। वीडियो आपको बाई कैमरे दिखाता हूँ ये कितने मंथ की प्रेगनेंट हैं और दांतों में क्या है और अगर आप लेते तो इनमें क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा, पूरी डिटेल होगी। सिर्फ वीडियो पूरी देखनी है। दूसरा लाइक कमेंट शेयर में आपने कंजूसी नहीं करनी। आप ये पिंडी से मेरी वीडियो देख रहे हैं या कराची से या पाकिस्तान में जिस शहर से भी ये मेरी आप वीडियो देख रहे हैं, आप आने से पहले मुझे कॉल कर लें जब आप अपने शहर से निकलें। और हमारा जो डेरा गाजी खान का लारी अड्डा है आप उधर उतरें तो मैं भाई को भिजवा दूंगा, वो आपको लारी अड्डे से पिक कर लेगा। बाकी रक्शे वालों के चक्करों से दूर रहें, वो 1500 2-2 हज़ार रुपये कमीशन लेते हैं। तो मेरे साथ आप डायरेक्ट रब्ता कर गएंगे इंशाल्लाह आपको भरपूर फ़ायदा मिलेगा। खुराक भी वैक्सीन भी सारा कुछ मैंने आपको करना है। अभी आपको पहले बकरियाँ चेक कराता हूँ मेरे पैर में। और ये माशाल्लाह मेरे पैर पे भाई कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पैर भी 11 बकरियां और सारी माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर है, जिसके अंदर सफ़ेद रूसी रेशियन टैडी भी है और लाल और बर्बरी भी हैं। और इस तरह की मेरे पैर भाई मिक्स लाट है। क्योंकि मेरे पैर भी हर बंदा जो है ना 40-50 बकरियां ख़रीदारी नहीं कर सकता। मैं हर रोज़ एक ऑफर जो देता हूँ ना, जितना मैं कहता हूँ कि मेरे जो गरीब भाई ये वीडियो देखते ना उनके लिए मैं छोटी सी लाट बना के दिखाता हूँ और सस्ती ऑफ़र देता हूँ। क्योंकि अगर आप ये बकरियाँ पालेंगे तो उनका रोज़गार बनेगा और उनको रोज़ी रोटी मिलेगी और एक फ़ायदा हो गया। और घर में बकरियाँ पालने से बरकत भी होती है और रिज़्क़ की भी तंगी दूर होती है और हमारे नबी की मेरे प्यारे भाई दुआ भी है। अच्छा, फिर मुझे दोस्त कहते हैं कि खलील भाई आज आपने 11 बकरियां दिखाई है और आपके पास माल किस तरह का होता है। मेरे प्यारे भाई अगर आपने मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आपने 24 की कुर्बानी वाले बकरे लेना चाहते हैं या इस तरह की और टैडी बर्बरी बकरी लेना चाहते हैं या मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं या बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं या प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, आप एक बार मेरे फार्म के ऊपर विजिट करें। इंशाल्लाह मेरे प्यारे भाई आपको हर क्वालिटी का माल मिलेगा और रेट ऐसा होगा कि मेरे प्यारे भाई आपका दिल खुश हो जाएगा। और दोस्त कहते हैं मुझे ये भी कि खलील भाई ये बकरियां कितने मंथ की प्रेग्नेंट है। कोई मेरे प्यारे भाई इसमें 2 माह की प्रेग्नेंट है, कोई 1.5 महीने वाली भी है और कुछ जो इसमें चंद ऐसी बकरियां जो 3-3 माह वाली भी हैं। और सारी माशाल्लाह क्वालिटी में एक नंबर है। और मेरे फार्म की एक खासियत होगी, अगर मेरे फार्म पे कोई जानवर बीमार होगा, कोई नुक्स वाला होगा, कोई ऐब वाला होगा, वो मेरे फार्म पे भी आके चेक करेंगे तो वो मेरे पैर भी मेरा होगा। और जो मैंने आपको प्राइस बतानी है मेरे पैर भी प्राइस जो होगी वो लाट की होगी
اگر آپ 2 لینا چاہتے ہیں ان کا ریٹ الگ سے میں نے دینا ہے، اگر 5 لینا چاہتے ہیں ان کا ریٹ الگ ہوگا، اگر لاٹ لینا چاہتے ہیں لاٹ میں نے آپ کو ایک ہی ریٹ دینا ہے۔ اگر آپ نے میرے پیارے بھائی گھر میں بڑے جانور رکھے ہوئے ہیں تو یہ ٹیڈی بربری بکریاں ماشاءاللہ سے ان کا بچہ کچھ بھی کھانا کھا لیتی ہیں، اگر ان کو سبز چارہ دیں، سوکھا چارہ دیں، ہر لحاظ سے ماشاءاللہ ٹیڈی بکری بیسٹ ہے۔ اگر آپ نئے دوست فارمنگ کرنا چاہتے ہیں ٹیڈی بکری سے بیسٹ کوئی بکری نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا گرمی کا علاقہ ہے یا چرائی کا سسٹم ہے یا اگر آپ کا پہاڑی علاقہ ہے، یہ ہر جگہ پہ ماشاءاللہ میرے طرف بھی سروائیو بھی کرتی ہے۔ ایک فائدہ ہو گیا، دوسرے نمبر پہ دودھ کے حساب سے بھی 2-2 3-3 لیٹر ماشاءاللہ میرے پر بھی دودھ بھی دیتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ یہ 2-2 3-3 4-4 ماشاءاللہ میرے پر بھی بچے بھی دیتی ہیں۔ اگر آپ کو گوشت کی ضرورت پڑتی ہے نا، اگر آپ 11 بکریاں لیتے نا 3-3.5 ماہ کے بعد 2-2 3-3 4-4 بچے بھی دینا شروع کر دینا، کم سے کم بھی انشاءاللہ آپ کے فارم کا مال بھی بن جائے گا۔ ایک چیز ہوگی، اور آپ کا کتنے بچے ہوں گے؟ 11 بکریوں سے نا کم سے کم بھی 2-2 بچے لگائیں، پھر بھی ان کے ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی 22 بچے ہوں گے۔ اور 5 سے 6 ماہ کا بھی اگر آپ بچہ ان کا سیل کرنا چاہتے ہیں، کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں 25,000 سے آپ کا 30,000 روپے کا سیل ہو گئے۔ اور چرائی پہ بھی لے کے جائیں گے تو پھر میرے پر بھی آپ کا 5 روپے کا بھی خرچہ نہیں ہے۔ اگر چرائی نہیں ہے تو جس طرح کا بھی آپ ان کو چارہ وغیرہ ڈالیں گے تو آپ ڈال دیں۔ اس کے اندر 2 دانت بکریاں بھی ہیں، 4 دانت بھی ہیں، اور اکا دکا بکری جو ہے نا میرے پر بھی اس کے اندر 6 دانت، ساری نوجوان اور ینگ بکریاں ہیں میرے پر بھی۔ اگر اچھی چیز خریداری کرنا چاہتے ہیں آپ میرے سے لیں یا کسی اور فارم والوں سے لیں، میں نہیں کہتا، لیکن جس طرح کی کوالٹی آپ کو خلیل گوڈ فارم پہ ملے گی نا ایسی کوالٹی کسی کو نہیں ملے گی۔ اور مین چیز ہے میرے پر بھی آپ کو خلیل گوڈ فارم پہ سب فارموں سے 5 سے 7,000 روپیہ میں نے پہلے کہا ہے سستا ملے گا۔ اور یہ پوری کی پوری لاٹ جس بھائی کو بھی چاہیے نا فائنل آپ کو دیں گے 26,000 روپے کے حساب سے 2,60,000 سیدھا ہو گیا، اور 25,000 اور لگا لیں 2,85,000 روپے کی یہ پوری لاٹ دیں گے 11 جانوروں کی انشاءاللہ۔ یہی اگر بکریاں اگر 2-2 بچے بھی دینا شروع دے دی نا، ٹھیک ہے، کم سے کم بھی آپ کے 2-3 منتھ کے بعد آپ کے پیسے نکل جائیں گے، باقی سارا مال آپ کو فری ہے۔ چھوٹا سا کاروبار ہے، انویسٹمنٹ کم ہے اور منافع زیادہ ہے۔ نئے دوستوں کے لیے خاص میری یہ آج آفر ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی، جلدی رابطہ کریں گے تو یہ لاٹ آپ کو اپنے نام کرتے ہیں۔ اور ویڈیو کے اینڈ میری آپ دوست سے بار بار ریکویسٹ ہے، آپ میرے پیارے بھی بکریاں خریداری کر رہے ہیں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے۔ یہ ہمارے ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا میرے پیارے بھی کسی دوست کا شوق پڑ سکتا ہے گھر میں بکریاں رکھنے سے۔ لاسٹ میں میرے پیارے بھی آپ سے ایک اہم بات کرنا میں بھول گیا تھا، اگر آپ نے فارم بنا لیا ہے یا فارمنگ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو یار برائی مہربانی کر کے پہلے آپ ایک میرے سے مشورہ لے لیا کریں کہ خلیل بھائی کون سی بکری میں فائدہ زیادہ ہے اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے۔ اور آپ جب شہر میں بکریاں لے کے جاتے نا، سب سے پہلے آپ نے ان کو کون سی خوراک دینی ہے اور مین چیز ان کی ویکسین کون سی ہوتی ہے۔ جب آپ کو خوراک سارا کچھ کے حوالے سے میں آگاہ کر دوں گا تو انشاءاللہ میرے پیارے بھی آپ کا 100 میں سے 100% آپ فارمنگ میں ماشاءاللہ میرے پیارے بھی کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی۔ 2,85,000 روپے کی پوری لاٹ، پیٹ بھی آپ ان کے چیک کریں، مین چیز کان، انشاءاللہ میرے پیارے بھی ایسا ریٹ آپ کو نہیں دے گا۔ اس میں 30,000 والی بکری بھی ہے، کوئی 35 والی بھی ہے، لاڑ میں صرف اور صرف 26,000 روپے کے ساتھ کوئی پیسے نہیں ہے۔ کم سے کم بھی ایک بکری کا 30 kg سے لے کر 35 kg زندہ لائی ویٹ ہے، اور گوشت کا بھی حساب لگائیں تو پھر بھی صحیح ہے، لیکن یہ تو گبن بکریاں ہیں۔